अस्सलामुअलैकुम। इलाकाई खबरों के साथ में हूं अनम नकवी। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं। आज़ादी सहाफ़त के नंबरदार मजलूम की आवाज़ और जालिम के लिए खौफ की अलामत A1TV को 2 साल मुकम्मल हो गए। हर कोई A1TV की शानदार कारकर्दगी का मोतरफ। दूसरी एनिवर्सरी के मौके पर मुल्क भर में A1TV के ऑफिस में तकरीब का इनेकाद किया गया, केक काटे गए और A1TV को शानदार काम और मजलूम की आवाज़ बनने पर मुबारकबाद पेश की गई। पाकिस्तान फोरम मंतका अल शर्किया के ज़ेरे एहतमाम सऊदी अरब अल खबर के मुकामी रेस्टोरेंट में एक पुरवकार इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी सुहेल बाबर बड़ाइच कम्युनिटी वेलफेयर अताशी थे। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अरशद भट्टी ने रोशन डिजिटल अकाउंट के बारे में प्रेजेंटेशन दी और इस सिलसिले में कम्युनिटी को ये अकाउंट खोलने और इससे इस्तेमाल के बारे में आगाही दी और इस अकाउंट को इस्तेमाल करने में पाकिस्तान और अकाउंट होल्डर्स को मिलने वाले फ़वाइद तफसील से बयान किए। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने कम्युनिटी के अफराद के सवालात के तफसीली जवाबात भी दिए। सिंध के सूफी शायर हजरत फ़कीर लगारी के 147वीं उर्स मुबारक के सिलसिले में सिंध हुकूमत के सकाफती अदारे के जानिब से सकरंड के गांव में खान लगारी के करीब हमल फ़कीर पर अदबी कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात देख लेते हैं गुल मोहम्मद लगारी की इस रिपोर्ट में। सिंध के मशहूर सूफी शायर हमल फ़कीर लगारी का 147वां उर्स मुबारक के सिलसिले में सिंध हुकूमत के सकाफती इदारे की जानिब से सकरंड के नवाई गाँव मीर खान लगारी के करीब हमल फ़कीर पर अदबी कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। उस मौके पर वेटनरी एंड एनिमल साइंस यूनिवर्सिटी और एग्रीकल्चर एक्सटेंशन की जानिब से स्टॉल सजाए गए। उस मौके पर पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन गुलाम कादर चांडियो और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला शहीद बेनज़ीराबाद के जनरल सेक्रेटरी गुलाम शाह लगारी ने A1TV को बताते हुए कहा, पार्टी दोस्तों के साथ यहाँ पहुँचे हैं और यहाँ पे मैंने वेटनरी और एग्रीकल्चर दोनों डिपार्टमेंट के यहाँ पे इंस्टॉलमेंट देखे, अपना स्टॉल देखे सारी मुझे बड़ी खुशी हुई और इन लोगों ने जो मुझे ब्रीफिंग दी है। मेरी तो ये ख्वाहिश है कि इस जो शायर है हमारा, इसका हम बड़ी लेवल पे एक हर साल की तरह जो मेला करते हैं, इत्तफाकन कोरोना की वजह से वो हम चीज़ नहीं कर सके हैं, मगर इसको हम भूले भी नहीं हैं। अब इस साल से ये जो मेला लगा रहा है ना, वो अपना पूरा कल्चर डिपार्टमेंट ही लगा रहा है, यानी कि शायद चौथा या पांचवा मेला है जो कल्चर डिपार्टमेंट, जिस तरह कलंदर शाहबाज का मेला होता है या फिर शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई का होता है, साईं सचल सरमस का होता है, इस तरह से ये शायद चौथा या पांचवा। ये सिंध गवर्नमेंट की ख़ास तौर पर मेहरबानी है कि इन लोगों ने कल्चर को ये सूफ़ी शायर इसने लोगों के लिए बड़ा काम किया है और हम भी इसका नाम और इसकी शख्सियत पे जो इसका जो मेला है और लोगों को तफरी और इधर के माहौल को अच्छा बनाने के लिए ये अपना कोविड की वजह से नहीं लग सका है। इंशाल्लाह ताला आइंदा साल नेक्स्ट साल जो होगा ये सिंध गवर्नमेंट के पास गया है, हमारे MP गुलाम कादर चांडियो के ताउन से, उनके कोशिशों से सिंध गवर्नमेंट ने इसको ऑन किया है, कल्चर डिपार्टमेंट वालों ने। और अगले साल को अगर ये बीमारी नहीं होगी तो ये मेला इंशाल्लाह जैसे पिछले सालों में धूमधाम से लगता था उससे भी ज़्यादा लगेगा। अदबी कॉन्फ्रेंस में शरीक अदीबों की जानिब से हमल फ़कीर की ज़िंदगी और शायरी पे मकाले पढ़े गए, जबकि अदबी कॉन्फ्रेंस में शरीक सिंधी फ़नकारों ने हमल फ़कीर की मौसीकी पेश की। गुल मोहम्मद लगारी, A1TV, सकरंड। आपको जैकबाबाद से खबर दें। जैकबाबाद के थाना मुबारक की हदूद में कमसिन बच्चा सीवरेज के गंदे पानी में डूबकर जाँ बहक हो गया। तफसीलात के मुताबिक 4 साला वकार अली घर से बाहर खेल रहा था, जो पानी में गिरकर डूब गया और जाँबर ना हो सका। शेखुपुरा में सूबाई वजीर मियां खालिद महमूद और डिप्टी कमिश्नर राना शकील असलम ने चिल्ड्रन अस्पताल में खसरा और रुबेला से बचाव के हिफाजती मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे इरफान खान दुरानी से। जी बिल्कुल, इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद जमील, CEO हेल्थ डॉक्टर सदीक बलोच, चीफ वार्डन सिविल डिफेंस मोहम्मद इलियास गुज्जर और MSSD HQ डॉक्टर अजहर अमीन भी मौजूद थे, जिन्होंने अस्पताल अमले के हमरा वाक करके शहरियों को हिफाजती इंजेक्शन लगवाने की अपील की। यूनिसेफ के तावन से 13 रोज़ा मुहिम के दौरान महकमा हेल्थ की टीमें घर घर जाकर 14,73,512 बच्चों को खसरा और रुबेला से बचाव की हिफाजती इंजेक्शन लगाएंगी। इस मौके पर सूबाई वजीर और डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा राना शकील असलम का कहना था कि हुकूमत पंजाब खसरा और रुबेला जैसे अमराज को जड़ से ख़त्म करने के लिए पुरअज़म है।
انہوں نے شہریوں سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ ذمہ داری کا کردار ادا کرتے ہوئے بچوں کو حفاظتی انجیکشن ضرور لگوائیں تاکہ بچوں کو ان امراض سے بچایا جا سکے۔ سعدکاباد میں کچھ عرصہ قبل 9 افراد کے قتل میں ملوث انڈر گینگ کے کارندے پولیس کی پکڑ میں تو نہ آئے، مگر انڈر گینگ کے کارندوں نے 50 ایکڑ پر گنے کی فصل کو آگ لگا دی۔ پولیس خاموش تماشائی بن کر رہ گئی۔ مقتولین کے ورثاء کے مطابق پولیس تحفظ دینے میں ناکام ہے، ہمیں جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی مل رہی ہیں۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ A1TV عبدالغفار مہر سے۔ مہی چوک میں انڈر گینگ نے 9 افراد کے قتل کے بعد اپنے مخالفین کی کماعت کی فصلوں کو آگ لگا دی۔ ریسکیو اور پولیس موقع پر پہنچ گئی، آگ پر قابو پا لیا گیا۔ اس موقع پر ذوالفقار انڈر کا کہنا تھا، بھائی شہید ہوئے ہیں، آج تک کوئی حکومت میرے ساتھ کچھ بھی نہیں کر رہی، تو آج انہوں نے ہماری فصل کو آگ لگا دی ہے، جبکہ 3 دن پہلے انہوں نے میسج دیا تھا ہم آپ کو ماریں گے، آپ کے خاندان کو ختم کریں گے، آپ کے بچے کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو ہمیں انصاف کے بجائے ہماری 50 ایکڑ فصل سڑ گئی ہے۔ آج انہوں نے ہر چیز کی سہولت کر رہے ہیں، ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں انصاف چاہیے، اللہ کا واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے، ہمیں انصاف چاہیے۔ کم سے وزیر اعلیٰ سے اپیل کی تھی، ہاتھ جوڑ کے ہمیں وزیر اعلیٰ سے یہی مانگ رہے تھے، ہمیں انصاف چاہیے، وزیر اعظم سے انصاف چاہیے۔ ہمیں کیا کر سکتے ہیں؟ ہمارے لیے بس انصاف کریے بس۔ وزیر اعظم پاکستان کے زرعی ایمرجنسی پروگرام برائے گندم کی پیداوار میں اضافے کے لیے ضلع چنیوٹ میں بھی آگاہی مہم جاری ہے۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم پاکستان کے زرعی ایمرجنسی پروگرام برائے گندم کی پیداوار میں اضافے کے لیے زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے طلباء و طالبات اور محکمہ زراعت چنیوٹ کی باہمی کوشش سے ریلی اور آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر عاصم جاوید تھے، جبکہ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے پروفیسرز نے بھی شرکت کی۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات دیکھ لیتے ہیں نمائندہ A1TV عدیل جہانگیر کی اس رپورٹ میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جو ہمارا پروگرام ہوا ہے وہ روڈ شو کا تھا۔ اس میں گندم کی زیادہ بجائی اور زیادہ اگائی کے بارے میں ہے۔ اس میں یہ ہے کہ 3 من فی ایکڑ پیداوار زیادہ آنی چاہیے، یہی ہماری گورنمنٹ کا امیج ہے اور یہی ہماری گورنمنٹ کا ٹارگٹ ہے۔ اس ٹارگٹ کو حاصل کرنے کے لیے یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ اور پروفیسر ہمارے شانہ بشانہ کام کر رہے ہیں۔ ہمارا محکمہ ان سے تکنیکی سہولیات لے رہا ہے اور بروشر وغیرہ اسٹوڈنٹ کے ذریعے ڈور ٹو ڈور ہم دے رہے ہیں۔ PTI رہنما جہانگیر ترین لودھراں پہنچ گئے۔ کچھ عرصہ سیاسی منظرنامے سے غائب رہنے کے بعد جہانگیر ترین ایک بار پھر سیاسی میدان میں متحرک ہو کر لودھراں پہنچے، جہاں انہوں نے اپنی رہائش گاہ پر پارٹی رہنماؤں اور کارکنوں سے ملاقات کی اور مختلف شخصیات کی وفات پر تعزیت اور فاتح خوانی کی۔ کارکنوں سے خطاب میں جہانگیر ترین نے کہا کہ میں اپنے کارکنوں کے مسائل حل کرنا اور ان کا دفاع بھی جانتا ہوں۔ اپنے ورکرز اور سپورٹرز کے مسائل کا حل میری اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے مزید کہا، میں اور میری ٹیم لودھراں میں موجود ہیں، میرے دروازے 24 گھنٹے اپنے کارکنوں کے لیے کھلے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے۔ عوامی نیشنل پارٹی میں دوبارہ شمولیت اختیار کرنے والے ارباب عثمان خان نے پارٹی کے لیے باقاعدہ طور پر سرگرمیاں شروع کر دی ہیں۔ انہوں نے اپنی رہائش گاہ پر پارٹی کے مختلف عہدیداروں سے ملاقات کی۔ اس موقع پر ضلعی صدر ملک فرحات بھی موجود تھے۔ ارباب عثمان نے کہا، PTI نے ملک کو معاشی طور پر کھوکھلا کر دیا ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی بلدیاتی انتخابات کے ساتھ ساتھ عام انتخابات میں بھی بھرپور تیاری سے حصہ لے گی، پارٹی کو ایک مضبوط قوت بنائیں گے۔ خانیوال سے آپ کو خبر دیں، خانیوال کے نواحی گاؤں چک نمبر 6315L میں 2 خطرناک ملزمان نے 3 معصوم بچوں کے والد صداقت کو معمولی رنجش پر کھیتوں میں کام کرتے ہوئے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ مقتول کے ورثاء کا اعلیٰ حکام سے انصاف کا مطالبہ۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں تبسم بھٹی سے۔ جی بالکل، خانیوال کے نواحی گاؤں چک نمبر 6315L میں 2 ملزمان کاکا وسلی اور حیدر علی نے، جو کہ پہلے بھی کرمنل ریکارڈ یافتہ ہیں، انہوں نے 3 معصوم بچوں کے والد صداقت ارائیں کو اپنے کھیتوں میں ٹریکٹر پر کام کرتے ہوئے فائرنگ کر کے موقع پر ہی قتل کر کے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ DPO خانیوال سید ندیم عباس کے حکم پر پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزمان کی تلاش شروع کر دی۔ ترجمان پولیس کے مطابق جلد ہی ملزمان قانون کی گرفت میں ہوں گے۔ تبسم بھٹی، بیورو چیف، A1TV خانیوال۔
खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। जदीद दौर के मुताबिक शोबा ज़राअत में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल वक्त की अहम ज़रूरत है। इस सिलसिले में पाकिस्तान में निजी ज़रूरी कंपनी ग्रोटेक सर्विसेज पाकिस्तान मुल्क में किसानों को टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से पैदावार में इजाफा और अखराजात में कमी लाने के लिए कोशां है। विहाड़ी में किसानों को जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके फसलों की पैदावार बढ़ाने और अखराजात कम करने के लिए आगाही देने के बारे में निजी ज़रूरी कंपनी के ज़ेर एहतमाम किसान बैठक का इनेकाद किया गया है। और आखिर में खबर शामिल करते हैं शहदाद कोट से। शहदाद कोट में डकैतियों की वारदातों में कमी न आ सकी, पुलिस मुकम्मल तौर पर नाकाम। शहरी बदअमनी और डकैतियों की बढ़ती वारदातों के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। शहदाद कोट के मेन कोटो मोटो चौक पर धरना भी दे दिया। मुजाहिरीन की पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी। इलाकाई खबरों से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए A1 TV। A1 TV, सब पे नजर, अंदर की खबर।